अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के इस्लामाबाद चढ़ाई में एक दिन रह गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ लाहौर में बैठे हैं। अभी तक हुकूमत के तरफ से कोई हिकमत अमली सामने नहीं आई कि इस लॉन्ग मार्च को कैसे रोका जाएगा, लेकिन ज़राए कहते हैं कि इसके हवाले से एक प्लान बन गया है। वो प्लान दोनों फरीकें को पेश की जाएगी। अगर इमरान खान मान गया तो फिर इस प्लान पर अमल दरामद किया जाएगा, जिससे मुल्क को, लोगों को फिलहाल छुटकारा मिल जाएगा। वो प्लान क्या है? इक़्तिदार जाने के बाद इमरान खान की रियासती इदारों में हिमायत बढ़ी या कम हुई? कौमी असेंबली में अपोजिशन लीडर राजा रियाज को बाकी अपोजिशन की जमातें तो छोड़ें, अपने लोग भी कबूल करने के लिए क्यों तैयार नहीं हैं? इस सूरत हाल पे बात करेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या नए दोस्त देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, वॉच करें, शेयर करें। नाज़रीन, सूरत हाल ये है कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने 25 मई को बुध के रोज इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च का ऐलान किया। वो केपी के मतलब के पेशावर से निकलेंगे काफिले की सूरत में, यहाँ श्रीनगर हाईवे पर पहुंचेंगे और इसी तरह मुल्क के बाकी हिस्सों से भी उसके कारकुन इस्लामाबाद पहुंचेंगे, जिसके बाद वो आने वाली हिकमत अमली का ऐलान करेंगे। तो रियासती इदारे, मुक़द्दर कुव्वतें, हुक्मरान जमात के अहम लोग सर पकड़ के बैठ गए हैं कि मौजूदा सूरत हाल से कैसे जान छुड़ाई जाए। ज़राए कहते हैं कि मौजूदा सूरत हाल से जान छुड़ाने के लिए एक प्लान तरतीब दे दिया गया है, जिसमें सबके लिए विन विन सिचुएशन की सूरत हाल पैदा हो सकती है। प्लान ये है कि आने वाली बजट मौजूदा मखलूत हुकूमत पेश करे और उसके साथ साथ बजट के बाद इंतखाबात की तारीख का ऐलान किया जाए। तब तक IMF से भी मुज़ाकरात कामयाब हो जाएंगे, क्योंकि बजट रियासती इदारों की ज़रूरत है। उनकी माली ज़रूरियात पूरी करने के लिए बजट का आना बहुत ज़रूरी है। इसलिए अब वक्त नहीं है कि नई इंटरम हुकूमत आए और वो बजट पेश करे, तो इसलिए बजट मौजूदा मखलूत हुकूमत पेश करे। उसके साथ साथ बजट के बाद इंतखाबात की तारीख का ऐलान करे, जिससे ये होगा कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का वो मुतालबा मंजूर हो जाएगा कि असेंबलियां तहलील की जाएं और इंतखाबात की तारीख दी जाए। ज़राए कहते हैं कि मौजूदा हालात में इक़्तिदार जाने के बाद इमरान खान की रियासती इदारों में सपोर्ट बढ़ी है। आम लोगों में भी सपोर्ट इसलिए बढ़ी है कि डॉलर की कीमत बढ़ रही है, महंगाई बढ़ रही है, अफरात ज़र है, और उसके साथ साथ रियासती इदारों की जो ज़रूरियात है माली, वो बढ़ रही हैं। इसलिए ज़रूरी है कि IMF से एग्रीमेंट किया जाए और उसी की रोशनी में नया बजट आ जाए और उसके बाद रियासत इंतखाबाती प्रोसेस में जाए। राय का कहना है कि हुकूमत की तब्दीली के बाद सूरत हाल मुख्तलिफ हो गई है। वो इसलिए कि रियासती इदारों में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की सपोर्ट बढ़ गई है। कुछ रियासती इदारों में तो सूरत हाल ये है कि बहुत सारे अफसरान का मुस्तकबिल इमरान खान के मुस्तकबिल से जुड़ा हुआ है। अगर इमरान खान की सियासत रहती है आने वाले दिनों के हवाले से, वो मुल्क में अपना किरदार अदा करेंगे, तो उन अफसरान का मुस्तकबिल भी महफूज रहेगा। ज़राए कहते हैं कि इमरान खान की हिमायती लाबी में पहले एक आधा अफसर था, अब वो बढ़कर 6 हो गए हैं और उन 6 अफसरान का मुस्तकबिल इमरान खान के मुस्तकबिल से जुड़ा हुआ है। इसलिए इमरान खान जो गेम खेल रहे हैं उसमें उसको मुकम्मल सपोर्ट और ताईद हासिल है। तो इसलिए रियासती इदारे इस पर गौर कर रहे हैं कि मुल्क को हर सूरत में मौजूदा हालात से निकाला जाए, क्योंकि मौजूदा हालात में इमरान खान की हुकूमत तो चली गई, पंजाब में भी चली गई, मरकज में भी चली गई, लेकिन इमरान खान की सपोर्ट बढ़ गई। और दूसरी बात यह है कि मौजूदा तब्दीली में सबसे अगर ज्यादा फायदा किसी को हुआ तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को हुआ। मौजूदा तब्दीली के प्रोसेस में अगर सबसे ज्यादा
کسی کو نقصان ہوا ہے تو وہ مسلم لیگ نون کو ہوا ہے، لیکن اب مسلم لیگ نون اس ڈگر پہ آ گئی ہے کہ آنے والے انتخابات میں اگر مسلم لیگ نون کو پنجاب ہی مل جاتا ہے تو مسلم لیگ نون شکرانے کے نفل ادا کرے گی۔ شہباز شریف وزیر اعظم بنے، اس کے بیٹے حمزہ شہباز پنجاب کے سی ایم بنے، اور موجودہ حالات میں جو مہنگائی ہے، بجلی کا بحران ہے، پانی کا بحران ہے، اور ملک میں افراط زر بڑھ رہا ہے اور انٹرسٹ ریٹ بڑھ رہا ہے، اس کا سارا نزلہ مسلم لیگ نون کے سر پر گر رہا ہے۔ تو اس لیے مسلم لیگ نون کی بھی کوشش ہے کہ موجودہ حالات میں جلدی سے جلدی اس پروسیس سے نکلا جائے اور انتخابات کے پروسیس میں جایا جائے۔ حالانکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے سربراہ آصف علی زرداری کی یہ کوشش ہے کہ مسلم لیگ نون اور مخلوط حکومت کچھ عرصہ مزید نکالے تاکہ انتخاباتی اصلاحات ہوں اور باقی جو ریکوائرمنٹ ہیں صاف شفاف انتخابات کے حوالے سے وہ پورے کیے جائیں۔ لیکن اس کے حوالے سے قومی اسمبلی میں مخلوط حکومت اور اپوزیشن کی جماعتوں کے درمیان ہم آہنگی کی ضرورت ہے۔ اسپیکر راجہ پرویز اشرف کی طرف سے تحریک انصاف کے منحرف رہنما راجہ ریاض کو قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر تو نامزد کر دیا گیا، اس کا نوٹیفیکیشن بھی ہو گیا، لیکن قومی اسمبلی میں موجود باقی اپوزیشن کی جماعتیں راجہ ریاض کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ نہ صرف باقی اپوزیشن کی جماعتیں، راجہ ریاض کے ساتھ جو ان کے ساتھی ہیں وہ بھی راجہ ریاض کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ وہ کیسے؟ اس کے لیے میں آپ کو قومی اسمبلی کی کارروائی کا ایک حوالہ دینا چاہ رہا ہوں کہ آج قومی اسمبلی کا اجلاس ہوا۔ اپوزیشن لیڈر جو میں سمجھتا ہوں کہ سرکاری بینچز سے اپوزیشن لیڈر ہے، راجہ ریاض، اس نے اپنی اوپننگ اسپیچ کی، اس میں کچھ بھی نہیں تھا لوگوں کے لیے، عوام کے لیے۔ اس نے صرف سابق وزیر اعظم عمران خان کی برائی کی اور اس کے بعد بیٹھ گئے، جس کے بعد جی ٹی اے کے رہنما غوث ماہر کا یہ کہنا تھا کہ سرکار نے اپنا بندہ اپوزیشن لیڈر مقرر کیا ہے، ہمیں یہ قابل قبول نہیں ہے، ہم سے دھوکہ کیا گیا، تو ہم راجہ ریاض کو اپوزیشن لیڈر نہیں مانتے۔ اسلامی کے عبدالاکبر چترالی کا یہ کہنا تھا کہ کیا راجہ ریاض کو اس لیے اپوزیشن لیڈر مقرر کیا گیا کہ وہ عمران خان کی برائی کرے اور اس پہ تنقید کرے۔ اگر یہ صورتحال رہتی ہے تو موجودہ مخلوط حکومت بھی عمران خان کی حکومت کی طرح جلد سے جلد فارغ ہو جائے گی، ناکام ہو جائے گی۔ تحریک انصاف کے منحرف رکن ریاض مزاری اپنی سیٹ پہ کھڑے ہو گئے اور اس کا یہ کہنا تھا کہ اپوزیشن میں اس لیے نہیں آئے کہ ہم عمران خان کی برائی کریں، ہم ان کے ساتھ رہے، ہمارے ان سے اختلافات رہے۔ مجھے تو 3.5 سال کے عرصے میں قومی اسمبلی میں بولنے بھی نہیں دیا گیا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ملی بھگت کریں گے۔ اگر ہم اپوزیشن کریں گے تو حکومت کی کریں گے، ورنہ ہم یہاں عمران خان کی اپوزیشن کے لیے نہیں بیٹھے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ آنے والے دنوں میں قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض کا نیب چیئرمین کی تقرری ہو، آنے والے انتخابات کے حوالے سے نگران حکومت کی سیٹ اپ کا سوال ہو، یا کسی آئینی عہدے پر مقرری کے حوالے سے، وزیر اعظم کے ساتھ مشاورت کے حوالے سے راجہ ریاض کا کردار کیا ہوگا جب اس کو اپنے لوگ اپوزیشن میں باقی جو جماعتیں موجود ہیں وہ تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ تو ذرائع کہتے ہیں کہ موجودہ حالات میں یہی محفوظ راستہ ہے کہ موجودہ مخلوط حکومت بجٹ پیش کرے، بجٹ کے بعد انتخابات کی تاریخ کا اعلان کرے۔ آج کے لیے اتنا۔ اگر ہمارا یہ ویلاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا، اپنا فیڈ بیک دیجئے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجئے گا۔ اللہ حافظ۔